हर वक्त। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूज़, इजराइल के कतर पर अटैक के बाद जो है वो मिडल ईस्ट में अगर बात की जाए तो बहुत सी तशवीश और बिलखुसूस कतर में जो है बहुत तशवीश पाई जाती है। गो के इस अटैक को इजराइल जो है वो ओन कर रहा है। वो कह रहा है कि ये हमारा खालिस्तान अपना जो है वो डिसीजन था इसमें, और किसी की कोई जो है वो किसी की मनोमंशा जो है वो शामिल नहीं थी। लेकिन फिर भी दुनिया इसको एक बहुत मुख्तलिफ जाविये से देख रही है। बिलखुसूस मिडल ईस्ट में इसको बहुत मुख्तलिफ जाविये से देखा जाता है, क्योंकि अगर आपको याद हो मई में जब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने विजिट किया, कतर का जब विजिट किया, तो उस वक्त उन्होंने इनकी जो सिक्योरिटी है उसका उन्होंने बहुत जो है वो उसकी गारंटी दी थी कि हम इस मुल्क को जो है वो प्रोटेक्ट करेंगे। और बिलखुसूस अगर देखा जाए तो मिडल ईस्ट में भी अमेरिका का एक रोल जो है वो सिक्योरिटी प्रोवाइडर के हवाले से देखा जाता है। क्या ये कहना सिर्फ कि जी इसमें ये जो अमर है ये खालिस्तान जो है वो इजराइल ने अपनी ईमा पर किया है और इसमें अमेरिका का कोई जो है दखल अमल नहीं था, इसको बहुत लोग इस वक्त जो है वो बाय करने के लिए तैयार नहीं है, वो मानने को तैयार नहीं है कि अमेरिका की इसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं थी। फिर अनदर थिंग दैट रियली शेक्स अप अमेरिकाज इमेज एज अ सिक्योरिटी प्रोवाइडर ऑफ द रीजन मिडल ईस्ट की अगर बात की जाए वो ये कि अपने ट्रूथ सोशल अकाउंट से जब ये अटैक हो जाता है तो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ये ट्वीट करते हैं कि ये हम आपको गारंटी देते हैं, कतर को गारंटी देते हैं कि ये फिर नहीं होगा। लेकिन उसके कुछ ही देर बाद जो इजरायली एम्बेसडर हैं अमेरिका में, वो एक दफ़ा फिर ये दोहराते हैं कि वी डिड नॉट गेट देम, इस दफ़ा नहीं हुआ, वी विल गेट देम नेक्स्ट टाइम। साथ ही साथ नेतन्याहू, प्रेसिडेंट नेतन्याहू जो है वो, प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू क्या कहते हैं ज़रा वो भी सुन लेते हैं और फिर आगे चलते हैं। Now the various countries of the world condemn Israel. They should be ashamed of themselves. What did they do after America took out Osama bin Laden? Did they say, oh, what a terrible thing was done to Afghanistan or to Pakistan? No, they applauded. They should applaud Israel for standing up to these same principles and carrying them out. And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists, you either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will. इसी तनाजुर में एक आज जो मीटिंग हुई अमरीकी प्रेसिडेंट और कतरी जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके दरमियान, उसके बाद फिर से एक दफ़ा यही बयान जो है दोहराया जा रहा है अमेरिका की जानिब से कि ये दोबारा नहीं होगा, ये एक बार फिर नहीं होगा। लेकिन इसको किस तरह जो है वो देखा जाना चाहिए, इसकी क्या रामिफिकेशंस हैं, इसको डिस्कस करने के लिए सरदार मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, फॉर्मर एम्बेसडर हैं टू द यूनाइटेड स्टेट्स। सरदार साहब, प्लेजर टू हैव यू हियर विद अस। सरदार साहब, ये बताइए, जिस तरह के मैंने अपने इब्तिदाई में भी कहा कि ये कहा गया कि ये दोबारा नहीं होगा, अमेरिका की जानिब से गारंटी दी गई, उसके बाद फिर से जो स्टेटमेंट्स आई इजराइल की जानिब से वो हमने देखी। आज फिर यही बात जो है ये दोहराई गई है उस मीटिंग में जो प्राइम मिनिस्टर कतर और यूएस प्रेसिडेंट के दरमियान हुई। आप क्या समझते हैं कि ये जो गारंटी है अमेरिका की जानिब से, ये कितनी बड़ी गारंटी है? हाउ मच वेट डज दिस होल्ड एंड इज इट इनफ? देखिए, जो अमेरिकी सदर के बयानात हैं हम उनको क्वेश्चन नहीं कर सकते। उन्होंने जो है अपनी तरफ से बयान दिया है। फिर जो है मैं समझता हूँ कि सलामती काउंसिल में अमेरिका का जो रवैया रहा है, आमतौर पे इसराइल के ख़िलाफ़ किसी किस्म का कोई बयान हो, कोई मज़म्मत हो तो उसको वीटो कर देते हैं, और उन्होंने वीटो नहीं किया। तो इस मरतबा इत्तफ़ाक़ राय से एक बयान जो है वो पूरी की पूरी सलामती काउंसिल ने मंजूर किया, जिसमें शदीद मज़म्मत की गई है इसराइल के इस हमले की। तो इस हद तक आप अमरीकी बयान के ऊपर या अमरीकी बयानात के ऊपर एतबार कर सकते हैं। लेकिन जो बात अमरीकी तर्जुमान कह रहे हैं, या मिसाल के तौर पर जो उनके इसराइल में बैठे हुए सफ़ीर हैं हक्काबी, उनके बयानात में एक फ़िक्रा बढ़ाया जाता है कि ये हमला तो गलत था, लेकिन ये है कि हमास को मारना भी दुरुस्त है। तो इसलिए इनमें कोई थोड़ा सा तज़ाद पाया जाता है। आपका बुनियादी सवाल ये है कि क्या ये दोबारा हो सकता है? तो इसका दोबारा होने का इम्कान है। इसराइल जो है अपने आप को कानून से बालातर समझता है, और वो समझता है कि अमेरिका के सामने वो जवाबदेह नहीं है। उसने कुछ अमेरिका में ऐसे माहौल बनाया हुआ है जैसे अमेरिका उसके सामने जवाबदेह हो, और इसके ख़िलाफ़ कुछ आवाज़ें भी वहाँ उठ रही हैं, ख़ास तौर से मेगा बेस में मेक अमेरिका ग्रेट अगेन
جو خود صدر ٹرمپ کا بھی حلقہ اثر ہے اور ان کی الیکٹرل کنسٹیٹوئنسی بھی ہے، واسٹ کنسٹیٹوئنسی. تو یہ سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. آپ نے جو ہے ابتدائیے میں بڑے اہم ایک نقطے کی طرف اشارہ کیا کہ صدر ٹرمپ نے جو بڑے شان و شوکت کے ساتھ ایک دورہ کیا تھا خلیجی ریاستوں میں، اس سے یہ تاثر ابھرا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے یہ علاقہ خلیجی ریاستیں جو ہیں یہ محفوظ ہیں اور ان کو امریکہ کی سرپرستی حاصل ہے. اسی لیے انہوں نے جو ہے ٹریلینز آف ڈالرز جو ہے امریکہ کی طرف بھائے، تحفے تحائف دیے، اور اس کی جو اسرائیلی حملے کی وجہ سے بریچ ہو گئی ہے. لیکن بریچ کے باوجود قطر جو ہے وہ ڈیمیج لمیٹیشن کر رہے ہیں. اگرچہ قطری وزیر اعظم نے بہت سخت بیانات دیے ہیں، انہوں نے ان کو اسے ایکٹ آف ٹیرر کہا ہے یا ٹیررسٹ ایکٹ کہا ہے، اسرائیل کی جو ہے جواب دہی کا مطالبہ کیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ جو پورے کا پورا جو نقشہ ابھر رہا ہے وہ یہ ہے کہ قطر جو ہے کسی بھی طریقے سے کوئی ایسا جواب نہیں دے گا، کوئی عسکری جواب نہیں دے گا، کوئی فوجی جواب نہیں دے گا. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ڈیمیج لمیٹیشن ہو رہی ہے. کل کسی نے یہ خبر چلائی تھی، کسی نیوز نیٹ ورک نے یہ خبر چلائی تھی کہ جی جو کیونکہ یہاں قطر میں امریکہ کا سب سے بڑا مشرق وسطیٰ کا فوجی اڈہ ہے، اس کے سلسلے میں جو ہے وہ نظر ثانی کر رہا ہے قطر، تو اس کی باقاعدہ وضاحت آئی سرکاری طور پر کہ ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا جا رہا اور امریکہ اور قطر کے تعلقات بہت مضبوط ہیں. اب یہ ہے کہ لیکن اس کے باوجود سعودی عرب، امارات اور قطر میں تشویش پائی جا رہی ہے، اور پوری عرب دنیا میں مطلب جو حملوں کی دھمکی ہے اس کی زد میں مصر بھی آ سکتا ہے، کیونکہ مصر بھی جو جنگ بندی کے لیے، سفارتکاری کے لیے ایک سہولت کار رہا ہے حماس اور اسرائیل کے درمیان، حماس اسرائیل اور امریکہ کے درمیان، تو وہ بھی اس کی زد میں آ سکتا ہے. لہٰذا یہ ممالک خلیجی ریاستیں جو ہیں جو امریکہ کے قریب ترین حلیف ہیں اور کئی اسٹریٹجک اور معاشی بندھنوں میں بندھی ہوئی ہیں، یہ امریکہ کے ذریعے اسرائیل کے اوپر دباؤ ڈالنے کی کوشش کریں گی تاکہ آئندہ ایسا نہ ہو. لیکن آپ اسے خارج از امکان بھی قرار نہیں دے سکتے. اسرائیل اس قسم کی حرکت دوبارہ کر سکتا ہے. اچھا مسعود صاحب، جیسے بھی آپ نے کہا اسرائیل اس طرح کی حرکت دوبارہ کر سکتا ہے، اور پھر سے کیونکہ ایک جو ابھی اس میں جو کرٹیسزم بھی آ رہی ہے، ٹرمپ صاحب پہ بھی کرٹیسزم آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ جی ایک یہ کہہ دینا کہ جی آئی ایم ویری ڈس اپوائنٹڈ، یا پھر جو اخبارات ہیں ان میں یہ خبر چھپوا دینا جی بڑی ہیٹڈ کانورسیشن ہوئی ٹرمپ کی اور نیتن یاہو کی اور انہوں نے بڑا ان کو ریبیوک کیا، لیکن عملاً اس کا کچھ نظر نہ آنا. جس طرح آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ بھی اگر ہو سکتا ہے، تو اگر آپ کو ایران کی طرف جائیں تو ہمیں یاد ہے کہ جب ایران پر ایک اٹیک ہوا اسرائیل کی طرف سے، دوبارہ جب اسرائیل اٹیک کر رہا تھا، تو اس میں امریکہ نے اپنی سپورٹ پوری جو ہے وہ ان کو فراہم کی. اب یہاں پہ ایک طرف ایک ایلائی ہے جس کو آپ جو اسرائیل ہے، دوسری طرف آپ سیکیورٹی پرووائڈرز ہیں ان ممالک کے، اور اگر دوبارہ اسرائیل یہ حرکت کرتا ہے تو پھر امریکہ کہاں کھڑا ہوگا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اسی طرح کی کوئی سپورٹ جو ہے وہ قطر کو دی جا سکتی ہے امریکہ کی طرف سے، یا ایک سائلنٹ اسپیکٹیٹر کے طور پہ ہم دیکھیں گے کہ امریکہ جو ہے وہ رسپونڈ کرے گا؟ دیکھیے، وہ سائلنٹ اسپیکٹیٹر تو نہیں رہ سکتا، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ ایک وسیع تر اسرائیل چاہتا ہے اور وہ اپنے علاقے کو بڑھانا چاہتا ہے. وہ شام کے کچھ علاقے اپنے ساتھ ملانا چاہتا ہے، غزہ کے اوپر قبضہ کر رہا ہے اور وہاں بھی جو ہے غیر قانونی آباد کاری کروا رہا ہے. اس کی نظر لبنان کے اوپر بھی ہے، اور یعنی جو گریٹر اسرائیل کا جو منصوبہ بن رہا ہے، یہ گریٹر اسرائیل اور گریٹر مڈل ایسٹ کا تصور جو ہے کوئی 2 دہائیوں سے چل رہا ہے، کسی نقطے پر نہیں پہنچا، لیکن یہ ایک سوچ وہاں پائی جاتی ہے. تو اب یہ ہے کہ جو امریکہ کی طرف سے جو بھی بیانات آئیں، یہ بات آپ یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ وہ کسی قسم کی فوجی پابندیاں نہیں لگائیں گے اسرائیل کے اوپر. مثلا جو اسلحہ اور بارود آ رہا ہے اس طرف، اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہوگی، معاشی پابندیاں نہیں ہوں گی. دوسرا یہ ہے کہ اس میں یہ اگر امریکی یہ کہتے ہیں کہ انہیں بالکل کچھ پتہ نہیں تھا، بلکہ جو ابتدائی خبریں آئیں اس میں یہ کہ سینٹ کام کو چند منٹ پہلے بتایا گیا، سینٹ کام کی کمانڈ کو، بالکل، تو جس کے جو سیاسی جغرافیے میں اسرائیل بھی شامل ہے، تو یہ امریکہ کا ایک ہیوج انٹیلیجنس فیلئر ہوگا، کیونکہ اتنے قریب ترین حلیف اور دوسرے حلیف جو خلیجی ریاستوں پہ، اس میں جو اس قسم کی کوئی موومنٹ ہو رہی ہو اور انہیں واشنگٹن میں نہ پتہ ہو،
تو یا لینگلی میں ان لوگوں کو یہ پتہ نہ ہو اور ان کے سفیر کو پتہ نہ ہو، کیونکہ یہ بھی ہے کہ وہاں بڑے مہینوں سے تیاری ہو رہی تھی، اور بالکل ان کو پتہ تھا کہ خلیل الحیہ کس وقت کہاں موجود ہیں، اور ان کے ہاتھ میں بھی امریکہ کا دیا ہوا ایک پرچہ تھا جس میں صدر ٹرمپ کی طرف سے اور امریکی انتظامیہ کی طرف سے ایک تجویز تھی کہ کس طریقے سے جنگ بندی کی جائے، اور ان کو یقین دہانی کروائی گئی تھی، اور اسی لیے خلیل الحیہ اور ان کے دوسرے رفقائے کار جو ہیں وہ وزیر اعظم قطر کی دعوت پہ وہاں آئے تھے۔ تو یہ ایک واضح طور پر ایک مقصد یہ ہے وزیر اعظم نتن یاہو کا کہ کسی قسم کے مذاکرات کامیاب نہ ہوں، کسی قسم کی کوئی جنگ بندی نہ ہو، اور وہ جنگ اس وقت تک جاری رکھیں جب تک کہ وہ غزہ کے اوپر پورا قبضہ نہیں کر لیتے۔ اور اپنا بھی ان کا جو ان کے لیے ایک ایگزسٹینشل کرائسس اپنے لیے بھی ایک بن سکتا ہے، جو پولیٹیکلی ان کی جو اسٹیبلٹی ہے ایز اے پرائم منسٹر، وہ بھی اس کو بھی اس جنگ سے دوام ملتی ہے، بیکاز آبویسلی ان کی جو رائٹ ونگرز ہیں جب تک ان کی سپورٹ ان تک نیتن یاہو کے ساتھ موجود ہے تو وہ مزید جو ہے وہ اپنے جو اقتدار ہے اس کو دوام دے سکتے ہیں۔ کیا یہ بھی کہنا درست ہوگا؟ would that be correct؟ جی خود جو اسرائیلی نیوز ایجنسیز ہیں یا ان کے اخبارات وہ بھی اس کے اوپر تبصرہ کرتے رہتے ہیں، کیونکہ نتن یاہو کے خلاف مقدمات میں، اور وہ مقدمات سنگین نوعیت کے ہیں، اس سے سزا بھی ہو سکتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو بڑا مسئلہ ہے اہل مشرق وسطیٰ کے لیے اور ساری دنیا کے لیے، وہ یہ ہے کہ وہاں اس قسم کا مائنڈ سیٹ پروان چڑھا ہے اسرائیل میں، اور پروان چڑھایا گیا ہے کہ وہ سارے کے سارے ان کی میجورٹی اکثریت جو ہے آج، اور یہ بہت بڑا عالمیہ تاریخ کا، کہ وہ اس نسل کشی کی حمایت کر رہے ہیں۔ یعنی یہ صرف وہ انتہا پسند کولیشن پارٹنرز نہیں ہیں، وہاں کی آبادی کا بڑا حصہ جو ہے، یہاں تک کہ وہ بچوں کو جو قتل کیا جاتا ہے اس کی بھی حمایت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں یہ سب جو حماس کے مختلف مظاہر ہیں، یعنی یہ کہ یہ بچے بڑے ہو کے حماس بنیں گے، اس قسم کی سوچ پائی جاتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس پورے تناظر میں شاید آپ پوچھنے بھی والی تھی یا اس کے اوپر تبصرہ کرنے والی تھی کہ پاکستان نے مثالی کردار ادا کیا ہے، جس طریقے سے ہم نے قطر کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا، جس طریقے سے ہم نے بہت ہی دلیری سے اور بے باک انداز میں سلامتی کونسل میں بیان دیا، اور جو آپ نے یہاں ابھی ان کے وہ فوٹیج چلائی تھی جو بیانات نتن یاہو کی، تو اس کا جس طریقے سے جواب دیا گیا وہ بہت ہی مؤثر تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ بین الاقوامی برادری میں اور خطے میں آج پاکستان کا قد بہت بلند ہے۔ اچھا خان صاحب، دو چیزیں، ایک تو آبویسلی کیونکہ ابھی پاکستان کا آپ نے اسی طرف آ رہی تھی، پاکستان کا آپ نے ذکر کیا، یہ بھی ایک بہت زیادہ جو ہے خدشہ پایا جاتا ہے کہ آج مڈل ایسٹ ہے، کل کو ہم بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ یہ اس میں بہت زیادہ، اب ہمارے جو ڈیفنس منسٹر ہیں خواجہ آصف صاحب، وہ بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے، کہ یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ جی ادھر تو یہ تو آگ کہیں اور لگی ہوئی ہے، یہ آگ جو ہے یہ یہاں تک بھی آ سکتی ہے، آج وہ ہیں تو کل ہم بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ان کے عزائم جو ہیں وہ اس طرح کے ہیں، اور جو نسل کشی کی جس طرف آپ بات کر رہے ہیں تو پاکستان کو وہ ایک بہت تھریٹ سمجھتے ہیں۔ ڈو یو سی دیٹ ہیپننگ؟ دیکھیے، ایک تو پاکستان ساری دنیا کو اور خاص طور سے مشرق وسطیٰ میں اسرائیل کو اس لیے کانٹے کی طرح کھٹکتا ہے کہ ہمارے پاس جوہری طاقت ہے اور ایک مضبوط ملک ہے، 25 کروڑ عوام ہیں، اس کے بعد ہم آبادی کے لحاظ سے مشرق وسطیٰ میں یا مغربی ایشیا میں سب سے بڑا ملک ہے، ہمارا خاصا اثر و رسوخ بھی ہے بین الاقوامی سطح پہ، پاکستان کا ہمیشہ بہت ہی تعمیری اور کلیدی کردار رہا ہے، اور آج بھی دیکھیے جب سلامتی کونسل میں تصادم ہوا تو مضبوط ترین پاکستان نے دیا۔ تو یہ ہے کہ یہ بات درست ہے، اور یہ کوئی کنسپیریسی تھیوری نہیں ہے، اور اس کی ایک اور وجہ یہ ہے کہ 8 ستمبر کو وہاں ہندوستان کا بھی ایک وفد موجود تھا جس نے آئی میک کے تحت، جس کو کہتے ہیں انڈیا مڈل ایسٹ یورپ کوریڈور، جو یہ سپیک کے مد مقابل کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، BRI بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، اس کے اوپر ایک معاہدہ ہوا ہے۔ تو ہندوستان کی جو دوستی ہے اسرائیل کے ساتھ، اور جو واشنگٹن میں اس کا اثر و رسوخ تھا، اس کا وہ بھرپور استعمال کرتا تھا، اور اس کا ایک نشانہ پاکستان ہوتا ہے۔ ابھی آج کل جو ہے وہ پسپائی کی حالت میں ہیں، واشنگٹن میں کچھ ان کے حالات دوبارہ سے بہتر ہو رہے ہیں، لیکن
وہ جہاں کہیں بھی ان کو موقع ملتا ہے پاکستان کو اسٹریٹجک سیاسی اور معاشی طور پر کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. صحیح. تو یہ بعید نہیں کہ وہ اسرائیل کو اکسا رہے ہوں پاکستان کے خلاف، اور اس قسم کے جو اخبارات اور رسائل میں پاکستان کے خلاف وہ پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں. جو الفاظ نتن یاہو نے استعمال کیے اس حملے کے سلسلے میں، ایگزیکٹلی وہی جو الفاظ ہیں وہ ہندوستان استعمال کرتا رہتا ہے جموں اور کشمیر کے سلسلے میں. صحیح. اس نے کہا یہ سرجیکل اینڈ پریسیشن ٹارگیٹنگ تھی. وہ سرجیکل سٹرائکس کا جو ان کا ڈرامہ ہے وہ بھی انہوں نے اسرائیل کی پلے بک سے مستعار لیا ہوا ہے یہ طریقہ کار. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں اچھا امریکہ میں بھی ان کا جو ہے اسرائیل کی ایک لابی ہے جو پاکستان کے مخالف ہے. لہٰذا یہ کہ آپ مکمل، اور جب آپ جوہری ریاست بن گئے، جب آپ اس کلب میں شامل ہو گئے، جب آپ کی نیبرہڈ میں چین کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، باقی بھی جو مغربی ہمسائے ہیں ان کے ساتھ مینیجبل ہیں، تو آپ کبھی بھی محفوظ نہیں ہو سکتے. لہٰذا وی کانٹ لوور آور گارڈ، ہمیں ہمیشہ تیار رہنا چاہیے، اور ابھی جو تیاری کا لیول ہے اس کو بلند ترین سطح پہ لے جانا چاہیے دفاع کے معاملات میں. اچھا، ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ جو ہم سیکیورٹی پرووائڈر کا ایک امریکہ کا ایک امیج ہے اس کو یقیناً بہت دھچکا لگا ہے، اور مڈل ایسٹ میں لائک آئی سیڈ اب بات کر رہے تھے کہ بہت تشویش بھی اس حوالے سے پائی جاتی ہے. گریٹر اسرائیل کو جو میپ ہے اس کو لے کے، اس کی جو عزائم ہے اسرائیل کے لے کے، مڈل ایسٹ کا ہر ملک اس وقت یہ سوچ رہا ہے کہ ہماری باری کل کو آ سکتی ہے. ڈو یو تھنک کہ اس سے ایک کوئی پالیسی شفٹ آ سکتی ہے مائنڈ سیٹ میں کہ شاید ہمیں امریکہ سے کسی اور طرف جو ہے وہ دیکھنا چاہیے، یہ رول کسی اور کو دینا چاہیے؟ دیکھیے اس کے اوپر تو بحث چل رہی ہے، اور چین نے حال ہی میں جو SCO سمٹ کی تھی اس میں یہ پیغامات آئے ہیں کہ جی ایک ملٹی پولر آرڈر ہے. چین نے یہ اشارہ دیا ہے کہ وہ اس ملٹی پولر آرڈر کا قائد ہوگا، اور جو مغربی نظام تھا یا جسے نیو انٹرنیشنل لبرل آرڈر کہتے تھے جو دوسری جنگ عظیم کے بعد قائم ہوا تھا، کہ وہ واحد نظام نہیں ہے، کیونکہ وہ اب جو ہے یونیلیٹرلزم کے اوپر یقین رکھتا ہے، اور وہ انصاف کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتا جو ہم نے غزہ میں دیکھ لیا. تو اس وجہ سے ملٹی پولیرٹی تو پہلے سے ابھر رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ابھی جو ہے جو سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پر امریکہ کا رول ہے اس میں شکوک و شبہات پیدا ہو گئے ہیں، کیونکہ صدر ٹرمپ نے اپنے حلیفوں کو بھی سیکیورٹی دینے سے، یعنی جو یورپین یونین تھی یا نیٹو تھی، وہاں بھی انہوں نے کوئی ارتعاش اور ہلچل پیدا کر دی تھی. خیر ان کے کچھ معاملات طے ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے کینیڈا اور میکسیکو اور اس کے بعد آسٹریلیا اور جاپان تک، ساؤتھ کوریا جو ہے، ان سب کو سٹریس میں رکھا ہوا تھا. تو وہ یہ تو ان کے جو باقاعدہ ایلائز ہیں. اب جو ان کے یہ مشرق وسطیٰ کے لوگ ہیں، اور بالخصوص جو خلیجی ریاستیں ہیں، یہ امریکہ کے لیے اتنی ہی اہم ہے، یعنی اس علاقے کے اعتبار سے جتنا اسرائیل اہم ہے. اور ان میں ان ممالک کو اگر آپ جمع کریں تو ان کا قد کاٹ اسرائیل سے بڑھ رہا ہے، خاص طور سے سعودی عرب کا، کیونکہ وہاں بہت میسو ٹرانسفارمیشن ہو رہی ہے ٹیکنالوجیکل اینڈ اکنامک. تو اور اس کے پاس اگر ان کے پاس کوئی جوہری صلاحیت بھی آ گئی کہ چلیے انہوں نے جوہری توانائی بھی حاصل کر لی کسی وجہ سے، تو وہ پوٹینشلی اسرائیل کے لیے بہت بڑا خطرہ ہو سکتا ہے. جب ایران کے اوپر حملہ کیا گیا تھا اسرائیل نے، تو اس وقت ایران نے ان کو متنبہ کیا تھا کہ آج ہم ہیں کل آپ ہو سکتے ہیں. اور ابھی بھی یہی بات کی جا رہی ہے کہ the good thing that's come out of this is کہ کم از کم جو دنیا کو یہ سوچنے پہ، یا مڈل ایسٹ کو جو سوچنے پہ جو ہے وہ اسرائیل نے یہ مجبور کر دیا ہے کہ صرف ایران جو ہے وہ آپ کا دشمن نہیں ہے، ایران دشمن نہیں ہے، اصل دشمن آپ کا جو ہے وہ اسرائیل ہے. آن دیٹ نوٹ مسعود صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں تو دیگر موضوعات ہیں جن پر بات کریں گے. we'll be right back. وزیر اعظم کا اسپیشل انیشیٹو، انڈسٹری کے ہمراہ، ہنر سے روزگار کا سفر. نیفٹیک اور پاکستان گلوز مینوفیکچررز اینڈ ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے باہمی اشتراک، پرائم منسٹرز یوتھ پروگرام اور SIFC کی مشاورت سے
कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर हाई डिमांड स्किल्स में इंडस्ट्री के तजर्बाकार असातिज़ा की ज़ेरे निगरानी मुफ्त फनी तरबियत का आगाज। लेदर ग्लव्स स्टिचर, लेदर ग्लव्स पैटर्न मेकर और कैड कैम कंप्यूटराइज्ड ग्लव्स पैटर्न मेकिंग में 6 माह के मुफ्त कोर्सेज और यकीनी रोजगार के मौके। ऑनलाइन दरखास्त जमा कराने की आखिरी तारीख 25 सितंबर 2025। क्लासेस का आगाज 1 अक्टूबर से। जुमे की नमाज के बाद हम सब मिलकर बिरयानी खाएंगे। अहमद और अलीम के साथ क्रिकेट खेलने जाऊंगा। आहिस्ता अब्बू ने मुझे स्कूल का नया बैग भी दिलवाना है। अहमद और अलीम के साथ क्रिकेट खेलने जाऊंगा। आहिस्ता अब्बू ने मुझे स्कूल का नया बैग भी दिलवाना है। जुमे की नमाज के बाद हम सब मिलकर बिरयानी खाएंगे। वो जो सरहदों के पार रहकर भी दिल के करीब है। नेफ्टेक जो कि पाकिस्तान में हुनर देने का वफाकी इरादा है, वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के 5000 बच्चों को हुनरमंदी के कोर्सेज करवाएगा इंशाल्लाह 5000। वजीर आजम पाकिस्तान के स्पेशल इनिशिएटिव के तहत ओवरसीज पाकिस्तानी फाउंडेशन के इश्तराक से नेफ्टेक कर रहा है मुल्क के 16 बड़े शहरों में एडवांस वेब एप्लीकेशन डेवलपमेंट, अमेज़न वर्चुअल असिस्टेंट, साइबर सिक्योरिटी, इलेक्ट्रिशियन, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ग्राफिक डिजाइनिंग, वेब एंड ऐप डिजाइनिंग, डिजिटल मार्केटिंग एंड सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ई कॉमर्स और वेल्डिंग के शोबाजात में 3 से 6 माह के मुफ्त कोर्सेज का आगाज। ये तरबियत सिर्फ तालीम नहीं, एक वादे की तकमील है। वो जो दूर रहकर भी पास है, हमारे लिए खास है। दाखिले की आखिरी तारीख 30 सितंबर 2025। उम्र की हद 18 से 40 साल। मजीद मालूमात के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें। नेशनल वोकेशनल एंड टेक्निकल ट्रेनिंग कमीशन, हुकूमत पाकिस्तान। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। एक सोच ने अंगड़ाई ली है, एक और कली मुस्काई है। मेरे घर में सारे जहान की खुशी सिमट आई है। बारिश की पहली बूंद की मानिंद मेरे दिल से एक आवाज आई है कि ये नन्हे कदम रुकेंगे नहीं, ये मासूम ख्वाहिशें मिटेंगी नहीं, ये काबिलियतें थमेंगी नहीं। क्योंकि मैं हूं हमेशा इनके साथ। मेरी दोनों बेटियां मेरी कुल कायनात और मेरा खानदान है मुकम्मल। महकमा सेहत व आबादी, हुकूमत पंजाब। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पंजाब भर में इस वक्त सैलाब की तबाहकारियाँ जो हैं वो जारी हैं। कई जगह जो है वो रेस्क्यू और रिलीफ एफर्ट्स के बाद जो है वो अब पानी की सतह कम हो रही है तो रिहेबिलिटेशन की तरफ जा रहे हैं। लेकिन अभी बहुत से इलाके सदर्न पंजाब की अगर बात की जाए, बिलखुसूस जलालपुर पीरवाला की बात की जाए, तो सिचुएशन बहुत तशवीशनाक है और अभी भी वहाँ पर जो है वो इस वक्त जो फ्लड्स की तबाहकारियाँ हैं वो जारी हैं। शुएब हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मैनेजर मीडिया रिलेशंस, अल-खिदमत फाउंडेशन। उनसे बात करते हैं कि इस वक्त जो रेस्क्यू के एफर्ट्स हैं वो कहां तक पहुंचे हैं, क्या उनको जो है वो इम्पेडिमेंट्स आ रही हैं और क्या वो चीज़ें हैं जिनको बेहतर करने के लिए हुकूमत उनके साथ जो है वो ताउन कर सकती है। शुएब साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। शुएब साहब, ये बताइए कि इस वक्त आप एग्जैक्टली कहां मौजूद हैं और क्या सिचुएशन है वहां पे, अगर आप बताना चाहें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मारिया। मैं इस वक्त तो अभी लाहौर पहुंचा हूँ, बल्कि अभी रास्ते में हूँ, तकरीबन आप यूँ समझिए लाहौर पहुंच गया हूँ। आज हम मुजफ्फरगढ़ और शेरशाह थे, जो जनूबी पंजाब के लिए जो ज्यादा मुतासिर होने वाले इलाके हैं उनमें से एक है। और नॉर्मली ये दोनों इलाके ऐसे हैं जहाँ यानी शेरशाह 2014 के अंदर चनाब के पानी की वजह से मुतासिर हुआ था और मुजफ्फरगढ़ जो है वो दरियाए सिंध के पानी से 2010 में मुतासिर हुआ था। तो इन दोनों इलाकों में आप यूँ समझिए कि 2010
اور 2014 کے بعد جو ہے وہ یہ سیلابی صورت جو اس وقت ہے اس کا سامنا ہے. اور لیکن ان دونوں علاقوں سے زیادہ جو اس وقت جو آپ لوگ بھی سن رہے ہوں گے کہ جو ایک جلال پور پیر والا اور علی پور کا علاقہ جو ہے وہ بہت شدید متاثر ہے. اور جلال پور پیر والا تو مریم اورنگزیب صاحبہ نے بہت اچھا کیا, خود وہاں چلی گئی اور اپنی نگرانی میں انہوں نے جو ریسکیو سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن جو ہے اس کی نگرانی کر رہی ہیں اور اس کی وجہ سے بڑے اچھے اثرات اس کے ہمیں دیکھنے کو بھی ملے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت میڈیا کے اندر علی پور جو ہے اس کا کوئی نام نہیں لے رہا. سوشل میڈیا پہ بھی ایسا کوئی کیمپین نہیں ہے, حالانکہ وہاں پہ بھی کم و بیش ویسے ہی مسائل ہیں, ویسے ہی جو ہے اس وقت صورتحال ہے جو جلال پور پیر والا کے اندر ہے. اچھا شعیب صاحب یہ بتائیے, کیونکہ نجی ٹیلی ویژنز پر یہ بہت چیز چل رہی ہے کہ اس وقت اگر بات کی جائے فلڈ جب شروع ہوئے تو اس وقت حکومت کے پاس مشینری نہیں تھی, لیکن اس وقت مشینری ہے لیکن پراپر پلاننگ نہیں ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ جی اگر جیسے آپ جیسی جو فاؤنڈیشنز ہیں وہ اگر کچھ اپنی سروسز دینا بھی چاہیں تو حکومت کے پاس پراپر جو ہے وہ انہوں نے سروے نہیں کیے ہوئے یا پراپر ان کے پاس انفارمیشن نہیں ہے کہ آپ کہاں کہاں جو ہے وہ اپنی جو اسسٹنس ہے وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں. کیا یہ بات درست ہے, یا جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ مریم اورنگزیب صاحبہ گئیں, انہوں نے اپنی نگرانی میں بہت ساری چیزیں بہتر کروائیں, یا وہ چیز بہتر ہو رہی ہے؟ اگر اس پہ کامنٹ کریں پلیز. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, میں تو یہ بات کروں گا کہ ہمارے ہاں چونکہ سوشل میڈیا پر جس کی ہائپ بنتی ہے یا وہ جب پانی سر سے گزر جاتا ہے تب تو ہم لوگ جاگتے بھی, اور من حیث القوم اس میں کوئی حکومتی میں نہیں سمجھتا, یعنی obviously حکومت کا کام ہے اسے کرنا چاہیے, لیکن من حیث القوم ہمارا یہ مزاج ہے. لیکن دوسری بات جو اگر آپ مجھ سے, چونکہ ہم لوگوں نے 2023 میں ترکی میں جب زلزلہ آیا تو ہم نے وہاں پہ بھی کام کیا, اور وہاں پہ آفات ادارہ ہے جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا ادارہ ہے جیسے ہمارے یہاں NDM میں, اور وہاں ان کے ساتھ کام کر کے اگرچہ ہم اس ریسکیو آپریشن کا حصہ تھے اور ریسکیو ٹیم کا حصہ تھے, لیکن ہمیں ان کے ساتھ کام کر کے جو سیکھنے کو ملا کہ یہ ون ونڈو آپریشن ہونا چاہیے. تمام جتنی بھی آرگنائزیشنز ہیں نجی سرکاری جو بھی کام ہو وہ ون ونڈو آپریشن کے تحت ہو, تاکہ ڈپلیکیشنز نہ ہو, تاکہ اسیسمنٹ اچھی ہو, سرویز اچھے ہوں, اور لوگوں کو پتا ہو کہ انہوں نے کیا کام کرنا ہے. ابھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کشتیاں ہیں تو اب سب لوگ کشتیاں لے کے ایک ہی جگہ چلیں گے, ٹھیک ہے. علی پور جیسے میں نے آپ کو بتایا, میں نے تو دیکھیں جو میرا احساس ہے یہ جو خدمت کام کر رہی ہے, تو ہم تو جہاں ہم مطلب ہمارے پاس شروع میں جو جلال پور پیر والا ہے وہاں ایک بوٹ تھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری اس وقت 31 بوٹس ہیں جو ریسکیو آپریشن میں حصہ لے رہی ہیں, تو لیکن ہمارے پاس تو حکومت کی طرح وسائل نہیں ہے. ہم تو اس کو ہم نے مختلف اضلاع کے اندر ڈسٹریبیوٹ کیا ہوا تھا تاکہ ہر جگہ ہمارا کچھ نہ کچھ چیزیں چلتی رہیں. لیکن اس جیسے یہ ہائپ کریٹ ہوئی اس کے بعد ہم نے 4 کشتیاں جو ہیں وہ مزید وہاں پہ موو کی, اور یہ تاثر بہرحال درست ہے کہ ہم نے اس سیلاب کی جو پریڈکشنز تھیں اور جس طرح سے ہم لوگوں نے جب ستلج کے اندر پانی آنا شروع ہوا, جب راوی کے اندر پانی آنا شروع ہوا, جب چناب کے اندر پانی آنا شروع ہوا, تو سب کو پتا تھا کہ اس پانی نے کہاں جانا ہے, اس نے آگے جانا ہے. اور جو صورت یہاں پہ تھی, جب لاہور جیسے شہر کے اندر جو اتنا بڑا شہر ہے, یہاں پہ اتنی مشینری ہے, جب یہاں ایک لالے پڑے ہوئے تھے تو obviously آگے تو کچی آبادی ہیں, آگے تو بند جو ہیں ان کا ہمیں اندازہ ہے کہ ان کی کیا صورت ہے. اور ابھی اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ہمیں سندھ کی فکر کرنی چاہیے, کیونکہ پانی نے آگے پنچنس سے آگے جب یہ دریا کبیر والا کے پاس جب راوی جو ہے وہ چناب میں چلا جاتا ہے اور پھر ستلج اور یہ سارے اکٹھے ہوتے ہیں دریائے سندھ کے اندر, تو وہاں جو صورتحال بنی ہے ہمیں اس کی بھی فکر کرنی چاہیے, اور ابھی سے جو ہے اس کو احتیاطی تدابیر کرنی چاہیے, اور جتنی ہم لیکن آپ نے ابھی جو بہت اچھی بات کی شعیب صاحب, آئی تھنک جو ایک بہت اگین بیکاز آپ تنقید برائے تنقید نہیں کر رہے, تنقید برائے اصلاحات کے لیے آپ جو ہے آپ کرٹیسزم جو ہے وہ آپ کی پازیٹیو کرٹیسزم ہے. جو آپ ون ونڈو آپریشن کی بات کر رہے ہیں, آئی تھنک بہت ایک اچھا آپ کا جو ہے یہ ایک حکومت کو تجویز بھی ہے, اور آگے اب یہ کیونکہ obviously سندھ میں جانا ہے, سو لیٹس ہوپ کہ وہاں پہ کچھ بہتر جو ہیں وہ تیاریاں ہوں. جس طرح آپ یہ کہہ رہے ہیں ون ونڈو آپریشن کے حوالے سے بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ ہر کوئی اپنی اس میں ڈائریکشن میں جو ہے وہ گھوم رہا ہوگا, پتہ نہیں ہے کہ کدھر کیا چیزیں چاہیے, تو ون ونڈو آپریشن آئی تھنک اٹ از دا نیڈ آف دی آور. اب صرف اگر کوئکلی یہ بتا دیجئے کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں, آپ کی اپنی اسیسمنٹ کیا ہے وہاں پر کہ جو جلال پور اور یہ جو سدرن پنجاب میں جو فلڈز کی سچویشن ہے یہ
रिलेटिवली बेहतरी की तरफ कब जाती है आपको नजर आ रही है, जो आपकी अथॉरिटी से बात हो रही है, जो मेरे आप ख्याल देख में रहे हैं? जो इस वक्त हमें या बहुत सारे जो दीगर प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको जो दिक्कत हो रही है वो बोर्ड्स में हो रही है। मैं इसको बड़ी ध्यानदारी के साथ समझता हूँ कि भी बहुत देर नहीं हुई, अगर गवर्नमेंट जो है वो उसके पास अपने वसाइल हैं, 1122 है, NDMA है, PDMA है, फिर बहुत सारे सिविल इदारे भी हैं जो मिलकर काम कर सकते हैं, और इसके अंदर जितनी भी बोर्ड्स हैं आपके पास, ऑब्वियसली KPK के अंदर अब वैसी सूरत हाल नहीं रही, तो KPK हमने खुद KPK से जो है वो बोर्ड्स जो है वो मूव की हैं अलखिदमत फाउंडेशन ने। तो हम ये समझते हैं कि अगर बोर्ड्स को इन इलाकों तक पहुंचाया जाए और वहाँ पे जितनी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, आने वाली ऑर्गेनाइजेशंस को रजिस्टर किया जाए, उनके जिम्मे काम लगाए जाए और मिलजुल कर ये काम किया जाए। और मैं फिर एक कलेक्टिव एफर्ट हो ताकि हर कोई किसी बिल्कुल एक कलेक्टिव एफर्ट हो ताकि इसका कोई फायदा जो है वो हो सके, ना कि हर कोई अपनी जो है वो मर्जी की डायरेक्शन में घूम रहा हो। शोएब साहब, प्लेजर हैविंग यू हियर विद अस, थैंक यू फॉर्म किया, एंड आई होप कि आपकी जो ये पॉजिटिव आपकी जो ये क्रिटिक है या आपकी जो सजेशंस हैं ये हुकूमत तक हम पहुंचाने में जो है वो कामयाब हो। ऑन दैट नोट एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद और मौज़ूआत इनकी तरफ जाएंगे। विल बी राइट बैक। जुमे की नमाज के बाद हम सब मिलकर बिरयानी खाएंगे। अहमद और अलीम के साथ क्रिकेट खेलने जाऊंगा। आहिस्ता अब्बू ने मुझे स्कूल का नया बैग भी दिलवाना है। अहमद और अलीम के साथ क्रिकेट खेलने जाऊंगा। आहिस्ता अब्बू ने मुझे स्कूल का नया बैग भी दिलवाना है। जुमे की नमाज के बाद हम सब मिलकर बिरयानी खाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का विजन हर शोबे में डिजिटलाइजेशन। इसी विजन के तहत FBR ला रहा है डिजिटल इनकलाब। अब पूरा होगा मजबूत और दस्तावेजी मईशत का ख्वाब। बढ़ेगा एतमाद, बढ़ेगा कारोबार। अब न होंगी गैर मुसद्दिका रसीदें, न सप्लाई चेन में हेर फेर। होगा शफाफ कारोबार और गोशवारे जमा कराना अब निहायत आसान। इससे पहले था इनवॉइसेस का रिवायती तरीकाकार, था शफाफियत का महदूद दायरा कार, मगर अब है डिजिटल इनवॉइसिंग सिस्टम का नया दौर। सेल्स टैक्स रजिस्टर्ड कारोबारी अफराद के लिए खुशखबरी, हर इनवॉइस खुदकार, शफाफ, महफूज और दस्तावेजी रसाई की हामिल। अपने इनवॉइसिंग सिस्टम को पराल के साथ मुंसलिक करें या लाइसेंस याफ्ता इनवॉइसिंग सिस्टम से इंटीग्रेट करें। डिजिटल इनवॉइसिंग से मुंसलिक होने के आसान इकदाम। अब आपके सिस्टम से बनने वाली हर इनवॉइस फौरन डिजिटल हो जाएगी, मुनफरद नंबर और QR कोड भी बनाएगी। सिर्फ एक क्लिक पर मिले इनवॉइसेस, तारीख और मालियत की तफसील, टैक्स फाइलिंग की बाद सहूलत तकमील। डिजिटल इनवॉइसिंग, कौम की सहूलत, मुल्क की दौलत। मजीद मालूमात के लिए FBR की वेबसाइट www.fbr.gov.pk या हेल्पलाइन नंबर 051-111-772-772 पर राब्ता करें। हुकूमत पाकिस्तान। जुमे की नमाज के बाद हम सब मिलकर बिरयानी खाएंगे। अहमद और अलीम के साथ क्रिकेट खेलने जाऊंगा। आहिस्ता अब्बू ने मुझे स्कूल का नया बैग भी दिलवाना है। अहमद और अलीम के साथ क्रिकेट खेलने जाऊंगा। आहिस्ता अब्बू ने मुझे स्कूल का नया बैग भी दिलवाना है। जुमे की नमाज के बाद हम सब मिलकर बिरयानी खाएंगे। दुरुस्त हर वक्त।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हमें फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर खुर्रम दस्तगीर साहब ने ज्वाइन किया है। इनसे डिस्कस करेंगे मुल्क और खित्ते के हालात, बिलखुसूस ये जो इजराइल ने अटैक किया कतर पे, उसकी पाकिस्तान के लिए क्या जो हैं वो असरात हो सकते हैं, क्या रैमिफिकेशंस हो सकती हैं। खुर्रम साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। खुर्रम साहब, जब से ये अटैक हुआ है तो मैनी आर स्पेकुलेटिंग, इन फैक्ट आर इंक्लूडिंग आर डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब, कि ये चीज़ जो है ये मिडल ईस्ट तक या एक जगह तक, एक मुल्क तक जो है वो महदूद नहीं रहेगी, हम सब इसकी जद में आएंगे। आप क्या देखते हैं, क्या ये आग आपको पाकिस्तान तक आती नज़र आती है? बिलखुसूस इसलिए भी कहूँगी बिकॉज़ अगर आप देखें जो प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू हैं, उनके ईरान के हवाले से, उनके जौहरी प्रोग्राम के हवाले से तो जो बयानात हैं वो हम सुनते ही रहते हैं, लेकिन उसी तनाजुर में उन्होंने पाकिस्तान के हवाले से भी बात की कि पाकिस्तान के पास भी न्यूक्लियर वेपन्स नहीं होने चाहिए, तो हम बहुत ममालिक को खटकते हैं। जी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इसराइल की आंखें पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम पे, अब हम कह सकते हैं तकरीबन 44 साल से हैं, जब उन्होंने इराक का न्यूक्लियर रिएक्टर तबाह किया था गालिबन 1981 में, तब से हम ये सुन रहे हैं कि पाकिस्तान उनकी नज़रों में है। बल्कि यहाँ तक भी खबर है कि 2 दफ़ा उन्होंने कोशिश भी की है, लेकिन पाकिस्तान की जो निगरानी और हिफाजत की वजह से वो नहीं आगे आ सके। तो पाकिस्तान तो 45 साल से जो है इसके लिए तैयार है, और ये ज़रूर अलार्मिंग है कि इजरायली वज़ीर आज़म ने 2 दफ़ा पाकिस्तान का नाम लिया अपनी तकरीर में, तो लिहाजा पाकिस्तान के ऊपर एक रिन्यूड फोकस है। और इसलिए भी हमें उन तमाम पाकिस्तानियों का शुक्रगुजार होना है जिन्होंने पाकिस्तान का जो एटमी प्रोग्राम है उसको सोचा, उसको बनाया और उसको फिर चलाया। तो आप समझें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो से कदीर खान से लेकर नवाज शरीफ तक हमें सबको याद करना है कि उन्होंने पाकिस्तान को महफूज किया, क्योंकि 3 ममालिक, तीनों ने जिन्होंने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम ख़त्म किया, लीबिया, यूक्रेन और ईरान, तीनों की तबाही हम अपने सामने से देख चुके हैं। तो लिहाजा पाकिस्तान के लिए ख़तरा बहुत अरसे से मौजूद है। सिर्फ अब ये है कि इसराइल को, जो हमारे लिए आई थिंक एक रिन्यूड डेंजर है, वो ये है कि मगरबी दुनिया और अमेरिका खास तौर पे इसराइल को उन्होंने एक लाइसेंस दे दिया है कि वो जहां चाहे वो हमला कर सकता है, क्योंकि कतर पर उसका जो हमला है वो बहुत ही तशवीशनाक है। वहां अमेरिका का एक बेस है, और वहां अमेरिकी प्रपोजल के ऊपर जो हमास और इसराइल के दरमियान डिस्कशन होनी थी, अमेरिकी प्रपोजल पर डिस्कशन हो रही थी। तो लिहाजा ये जो दोगलापन है, आई थिंक ये बात वाज़ेह हो गई है। अगर नहीं हुई किसी के ऊपर के जो हमारे मशरिक़ वस्ता के सारे दोस्त ममालिक हैं, उनका ये ख्याल था कि उन्होंने अभी हालिया जो सदर ट्रम्प के दौरे के दौरान जो कई हजार अरब डॉलर का के जो एग्रीमेंट्स किए थे, कि उनके जरिए उनको एक, जैसे कहते हैं, सिक्योरिटी अम्ब्रेला, यानी उनको एक छत मिल जाएगी प्रोटेक्ट करने के लिए। तो अब सब पर वाज़ेह हो गया है कि वो सिक्योरिटी अम्ब्रेला को खरीदा नहीं जा सकता, और वो जहां उनके मफाद होंगे अमेरिका के और इसराइल के, वो उसके ऊपर जो है वो यानी कोई भी प्रोटेक्शन आपके पास नहीं है। तो लिहाजा यहाँ फिर पाकिस्तान के लिए एक तशवीश भी है, लेकिन पाकिस्तान के पास एक मौका है, क्योंकि तमाम मुस्लिम दुनिया में जहां जहां भी किसी मुल्क को जब खतरा होगा, वो पाकिस्तान की तरफ मदद के लिए देखेगा। तो पाकिस्तान के पास एक लीडरशिप रोल का भी एक जो दरवाजा है वो खुला है, अगर हम उसमें सही तरीके से निगोशिएट कर सकें। और इसमें जो अभी हालिया महीनों में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जो कामयाबी है कि उन्होंने अमेरिका और चीन को बैलेंस किया है, इस बैलेंस को साथ रखते हुए पाकिस्तान के पास आने वाले सालों में एक ज़्यादा बेहतर रोल हो सकता है अगर हम एहतियात से अपनी डिप्लोमेसी करें। जब आप कहते हैं एहतियात से अपनी डिप्लोमेसी करें, तो इट्स अ वेरी टाइट रोप टू जगल, बिकॉज एक तरफ ये है कि हम अमेरिका को जो है वो अपना राज नहीं करना चाहते, एक तरफ वो है, दूसरी तरफ जो है आप मिडल ईस्ट का ये देख रहे हैं। ये एक पिछले दिनों में ये बहुत चीज़ जो है वो वाज़ेह तौर पे सामने हुई आई है कि जहाँ पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा जो है उसकी डिप्लोमेसी को सराहा भी जा रहा है, लेकिन साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि वन नीड्स टू बी वेरी कॉशियस, पाकिस्तान नीड्स टू बी एक्सट्रीमली कॉशियस, बिकॉज इंडिया का मॉडल हमारे सामने है। अगर हम अपनी कुर्बतें जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि रशिया के साथ जो है वो बेहतर हों, चाइना के साथ ऑलरेडी हमारी एक जो है वो एक हमारी इक्वेशन है, लेकिन साथ साथ किस तरह अमेरिका को इसके साथ बैलेंस करें, तो उस पर आप क्या समझते हैं कि उस पर क्या कहना चाहेंगे?
जी, सीपेक को अब जिस दस्तखत हुए 10 साल हो गए हैं, इस साल अप्रैल में हो गए थे, और इन 10 सालों में पाकिस्तान ने एक बड़ा सफर तय किया है, डिप्लोमेटिकली भी, लेकिन अपने मिलिट्री जो सोर्सिंग है अब हमारी 80% चाइना से हो रही। तो इसका मतलब ये है, और उसके बाद जो पूरा अफगानिस्तान में क्राइसिस हुआ, अमेरिका के लिए भी हमारे लिए भी, लेकिन जो नतीजा है जिसकी वजह से, जिस मिशन का मैं भी हिस्सा था, वज़ीर आज़म का जो सफारती मिशन था, कि हम अमेरिका के सामने अब अमेरिकी हुकूमत से किसी इमदाद के तलबगार नहीं है। ये पाकिस्तान की एक नई ताकत है कि वो अगर कॉपरेशन करना चाहें, जिस तरह उन्होंने इसका इंडिया दिया है कि दहशतगर्दी के खिलाफ या खास तौर पे इस्लामिक स्टेट दाइश के खिलाफ, तो हम उसके लिए तैयार हैं, लेकिन हम उनके ऊपर अब डिपेंडेंट नहीं रहे। तो लिहाजा जहां हमें अमेरिकी मदद की जरूरत पड़ती, जो डिप्लोमेटिक मदद है, वो IMF के अंदर है या कुछ दूसरे इश्यूज हैं, लेकिन ओवरऑल अब उनके सामने कोई सवाल ही नहीं है। ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी ताकत है, और इसलिए भी तो हमें जो है वो, सॉरी फॉर इंटरजेक्टिंग, बट शायद ये कहना दुरुस्त होगा कि पहली दफा अमेरिका जो है वो हमें एड के लेंस से जो है वो नहीं देख रहा है, शायद ये कहना दुरुस्त होगा। जी, तो ये इसमें फिर हमें जो ये पूरा जो पाकिस्तान ने पिवट अवे किया है अमेरिका से हटकर चाइना की तरफ, उस समय जो सीपैक के खालिक हैं उनकी तरफ भी, उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहिए, ताकि जिसमें मियां नवाज शरीफ हैं और दूसरे आसिफ जरदारी साहब ने भी इसमें अपना रोल प्ले किया, कि पाकिस्तान का जो पिवट है वो अब वाज़े है कि वो पाकिस्तान के मफाद में था। जिस तरह न्यूक्लियर प्रोग्राम जब ये हुए थे धमाके 1998 में, बहुत लोग उसके मुखालिफ भी थे, लेकिन आज कोई उसको क्वेश्चन नहीं कर रहा, क्योंकि हालात ने साबित किया है कि वो दुरुस्त फैसला था। लेकिन जिससे मैं कहूंगा, हमें ये जो सो कॉल्ड कहते हैं जीरो सम गेम नहीं खेलनी, कि अगर हम एक ही तरफ जा रहे हैं तो नेसेसरली दूसरे का नुकसान है। तो लिहाजा वो जिसे कहते हैं गेम थ्योरी में कि विन विन सिनेरियो है, कि हमें अमेरिका को और चाइना को साथ लेकर चलना है, और जो वही सरमाया जो हमारे खलीजी ममालिक ने अमेरिका को दिया है, अगर उसका मैं कहूंगा 5% भी अगर पाकिस्तान के साथ वो इन्वेस्ट करें, तो पाकिस्तान उनके लिए बहुत बेहतर सिक्योरिटी गारंटीज क्रिएट कर सकते हैं। अच्छा खुर्रम साहब, अभी हमने देखा है कि इजराइल और इंडिया जो हैं, दे फॉलो वर्चुअली द सेम प्लेबुक, एक ही प्लेबुक है। जब ये हमारे पे अटैक हुआ और अमेरिका ने हमसे कहा कि नहीं जी आप काउंटर अटैक मत करें, जिसको हमने जो ऑब्वियसली नहीं माना, एंड वी जब तक उनको अटैक नहीं हुआ तब तक इंडिया जो है वो पसपा नहीं हुआ, अदरवाइज वो तो दे वर राइडिंग अ वेरी हाई हॉर्स। इसी तरह अभी जो यहाँ पर हुआ है, कतर में जो हुआ है, जिस तरह मना किया जा रहा है, जिस तरह कहा जा रहा है रिस्पांस ना दें अमेरिका की तरफ से, एंड इट सीम्स लाइक अमेरिका ने उनको कन्विंस कर लिया है। क्या आपको लगता है कि अगेन बिकॉज दे फॉलो द सेम प्लेबुक, दे विल बी डिटर्ड, इजराइल डिटर हो जाएगा, या फिर एक और अटैक जो है वो आएगा और इसको ये कह दिया जाएगा जी ये तो इनफरादी इसका जो है वो इजराइल का ये इकदाम है, हमारा इसमें कोई लेना देना नहीं है, ये तो इंडिविजुअल एक्ट है, एंड अमेरिका विल बेसिकली गिव देम देयर टैसिट अप्रूवल? अमेरिका और इजराइल एक बहुत ही खतरनाक खेल खेल रहे हैं, जिसमें सबसे बड़ा जो खतरे की घंटी थी वो अमेरिका का ईरान के जो न्यूक्लियर फैसिलिटी था उन पर हमला था। अभी तक जो 1945 के बाद से जो पहले न्यूक्लियर बॉम्ब्स अमेरिका ने फेंके जापान के ऊपर, और हिरोशिमा और नागासाकी में लाखों लोग जो है उसमें जाँ बहक हुए, उसके बाद से एक अंडरस्टैंडिंग ये थी कि हम न्यूक्लियर वेपन्स की जो फैसिलिटीज हैं उनके ऊपर हमला नहीं करेंगे, क्योंकि उसके जो नताइज हैं वो बहुत भयानक है। लेकिन ये जो टाबू ब्रेक किया है, अमेरिका ने ब्रेक किया है इसराइल की सपोर्ट में, इसका मतलब ये है कि अब कोई टाबू नहीं है, और ये भी दुनिया के तमाम मुल्क जो हैं उसके बाद से दो चीजों पर सोच रहे हैं, कि एक तो ये कि हर मुल्क जिसके पास जरा से भी वसाइल और टेक्नोलॉजी है वो चाहेगा कि उसके पास जौहरी हथियार हो, ये भी दुनिया के लिए बहुत खतरनाक है। और दूसरा ये है कि जिनके पास हैं उनको भी अब समझ आ गया कि यहाँ कोई रेड लाइन नहीं है जो क्रॉस नहीं हो सकती, और इसराइल के पास जो है एक लामहदूद लाइसेंस है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, प्रोग्राम क्लोज करना है। थैंक यू वेरी मच फॉर मेकिंग टाइम फॉर द प्रोग्राम। आज का प्रोग्राम यहीं कंक्लूड करते हैं। विल सी यू टुमारो। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।
हर वक्त बर वक्त।